बैंक होती है ना सड़कें बनाने के लिए, वो सड़कें जो एमएलए की जरूरत के लिए बनाई जा रही है। आपके पास आईटी के लिए पैसे नहीं है। अगर आज मैं हमेशा कहता हूँ आईटी शुरू करें पहली जमात से, और वो आईटी पढ़ाएं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसकी दुनिया में जरूरत है। Absolutely. तो आप चंद वर्षों में जो है वो 20, 25, 30 बिलियन डॉलर अर्न कर रहे होंगे, और आपके लोग जो है स्टेट ऑफ आर्ट मिसाइल बना सकते हैं, एटम बम बना सकते हैं, और आप वो इलेक्ट्रॉनिक्स के आलात नहीं बना सकते। ये कितनी आमकाना बात। मैं आपको बताऊं अरुण भाई, ये वो लोग हैं जो दीन फरोश हैं, यानी कि आप कह लें मज़हब फरोश हैं। ये हर 5 मिनट के बाद जो है ना आपको कुरान की एक आयत सुनाते हुए नज़र आएंगे। इनका कोई भी प्रोग्राम देख लें, दोनों की हालत यही है। और कभी हदीस जो है ना उनके मफ़हूम बताते हुए नज़र आएंगे, और एग्जैक्टली अपने मकासद के लिए। अच्छा, कुरान पाक और हदीस जो होती है ना, जब वो समझने के लिए होती है ना कि मुझे मेरी इस्लाह हो जाए, ठीक है, तो वो होती हैं पॉजिटिव। और जब आप इसको इस्तेमाल करें अपने मज़मूम मकासद के लिए, यानी कि इमरान खान की प्रमोशन के लिए, उस एजेंडे की प्रमोशन के लिए कि जो आपको दे दिया गया है, और फिर उसकी कटिंग्स जो है ना निकाल के और आप गुमराही फैलाएं, तो ये किस किस्म की बददियानती होती है, आप उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। हारून रशीद साहब बता रहे हैं जनाब पहली जमात से जो है ना आईटी पढ़ाएं, और आईटी के मतलब वो निकाल रहे हैं अपना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ए से आर्टिफिशियल होता है, आई से आईटी जो होती है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी होती है, उसके अंदर बड़ी वास्ट है। और ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इसको साइबर इंटेलिजेंस भी कहा जाता है, ठीक है। जो नई आप उसमें कह लें कि ये पढ़ाई जाती है, और इसके जो डेटा कलेक्ट किया जाता है, ये बहुत बड़े पैमाने पे सेल होता है। और ये अगर आप देखें तो शौकत खानम से जो इंसान जो एक कैंसर के जो पेशेंट होते हैं, जिनके ऊपर बहुत सारे तजर्बात किए जाते हैं जो पूरी दुनिया में नहीं किए जाते, उसका डेटा भी शेयर किया जाता है। वो और तरह का डेटा होता है। पाकिस्तान का तमाम डेटा जो इंसान बड़े शौक़ से जो इंसान सेल किया जाता है, और ख़ुद दुश्मनी की जाती है, कोई पूछने वाला नहीं है। यहाँ पे कोई ऐसा मसला नहीं नज़र आता। जिन्होंने हिफाजत करनी है वही सेल करते हुए मैं नज़र आती हूँ। लेकिन आप ये देखें कि ये दुनिया के अंदर क्या मैसेज दे रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर अगर तालीम आएगी तो फिर उसके बाद क्या होगा? फिर उसके बाद होगा ये कि हमें पाकिस्तान से एटम बम और मिसाइल, स्टेट ऑफ आर्ट मिसाइल जो है ना फ़रोख्त होते हुए नज़र आएंगे, और 25 से 30 बिलियन डॉलर जो है ना आराम से कमा लेंगे कुछ ही टाइम में। अच्छा, ये तो चले हो गई इनकी बात। अब मैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की बात करता हूँ कि वो किस तरह की शख्सियत है। वो ये कहती है कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है, तो सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है ना वो ज़राअत पे कोशिश करनी की है, और जो इन्वेस्टमेंट हमने करनी है ना वो हमने करनी है मालूमात हासिल करके। बीज का रेट कंट्रोल करना है, खादों का रेट कंट्रोल करना है, हमने सहूलियात देनी है। जैसे हमें जब एक वो नारा लगाया था, यानी कि एक प्रोग्राम लेके आए थे, दब के वाह राज की खा, यानी कि भरपूर फसल लगाओ और फिर भरपूर खाओ। और उसके लिए किसानों को क्या क्या कुछ दिया गया, उनको ये सहूलियात दी गई कि हम आपकी फ्री में जो है ना लैंड जो है ना वो बिल्कुल लेवल कर देते हैं कंप्यूटराइज्ड निज़ाम के साथ। ट्रैक्टर भी हम अपना लाएंगे, डीजल भी हम अपना लगाएंगे, सिर्फ आप हमें इजाज़त दें, हम आपके जो खेत है ना उनको लेवल कर देते हैं, उससे पानी की बचत होगी। ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का प्रोग्राम था। खेत खलियान का रास्ता जो है ना वो आसान किया, चुंगियाँ ख़त्म की। किसी जगह पर आप जो कटी हुई फसल लेकर जा रहे हैं ना उसको रोक नहीं सकते नाजायज़ तौर पे, वरना हर जो कोस होता था ना, यानी कि आप मील समझ लें, 1 माइल के बाद एक चुंगी होती थी, और जो फसलें जाती थी कट के मंडियों की तरफ, तो उसके ऊपर वो चुंगियाँ कटवा के जो है ना बेड़ा गर्क हो जाता था, किसान की मेहनत मार दी जाती थी। और ये सारा गोरे का निज़ाम था, इसको ख़त्म किया था मियां नवाज शरीफ ने। फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर भी आ जाते हैं। तालीम के अंदर जितने स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ जो है ना मियां नवाज शरीफ ने बनवाई है ना, कोई उसके करीब भी नहीं आता। पूरे 70 साल की तारीख के अंदर आप बताएं कि जो मियां नवाज शरीफ ने यूनिवर्सिटियां बनवाई हैं, उसके अलावा आप बताएं तकरीबन
160 سے 170 یونیورسٹیاں ہیں پورے پاکستان کے اندر ٹوٹل، ان میں سے تقریباً 130 سے زائد جو ہے نا میاں نواز شریف نے بنوائی ہیں. اب اندازہ لگائیں، یہ ہے میاں نواز شریف کا کام. اور یہ جو ہے نا انفارمیشن ٹیکنالوجی، اس کے اوپر تو بہت ہی زیادہ کام کیا ہے میاں محمد نواز شریف نے. اور یہ جو ان کے دماغ میں گھسی ہوئی ہے نا، جس کا یہ ڈیٹا سیل کرتے ہیں، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یہ ہوتی ہے کہ جو میں اور آپ بات کر رہے ہیں نا، اس کے اندر سے انفارمیشن کلیکٹ کر کے اس کی ایک سائڈ جو ہے نا وہ یہ بھی ہوتی ہے کہ اس کی ایک یعنی کہ اس کا ڈیٹا کلیکٹ کر کے اور اس کو سیل کرنا. لوگوں کا مزاج کیا، معاملہ کیا، صرف یہ بزنس میں نہیں استعمال ہوتا، یہ لوگوں کا رجحان بنانے میں بھی ہوتا ہے. جس طریقے سے ذہنی طور پہ مفلوج کیا گیا نا کہ ایک ایسا شخص جو کہ ایک کرکٹر تھا، اس نے ساری زندگی میں لوگوں کو یوز کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا، اس کی ساری زندگی عیاشیوں میں گزری اور وہ اسلامک امہ کا لیڈر بنا دیا. تو یہ کس طریقے سے بنایا گیا؟ یہ ایک میجک ہوتا ہے، یہ ایک سائنس ہوتی ہے، یہ ایک ٹیکنالوجی ہے، اور یہ ڈیٹا حاصل کرنے کے بعد یوز کی جاتی ہے. کس کا کیا رجحان ہے، کس کو کیسے قابو کیا جاتا ہے. تو یہ ڈیٹا فروخت ہوئے، پھر ہمیں جو ہے نا طلبیب سے یہ گائیڈ کیا گیا ان ناسوروں کو، اور ان لوگوں نے پھر گمراہی پھیلائی. یہ ایسی ہی گمراہی ہے جس کو آپ ذرا ایک دفعہ اور غور سے سنیں اور پھر لنتیں بھیجیں ان دونوں کے اوپر. یہ جو مزید جو ہے نا ابھی تھوڑی سی امید نظر آئی ہے بہتری کی، یہ پھر گمراہی پھیلانے کے اوپر آ گئے. سنیں ہوتی ہیں سڑکیں بنانے کے لیے، وہ سڑکیں جو ایم ایل اے کی ضرورت کے لیے بنائی جا رہی ہیں. آپ کے پاس آئی ٹی کے لیے پیسے نہیں ہیں. اگر آج میں ہمیشہ کہتا ہوں آئی ٹی شروع کریں پہلی جماعت سے، اور وہ آئی ٹی پڑھائیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس جس کی دنیا میں ضرورت ہے، تو آپ چند برسوں میں جو ہے وہ 20 25 30 بلین ڈالر ارن کر رہے ہوں گے، اور آپ کے لوگ جو ہے اسٹیٹ آف آرٹ میزائل بنا سکتے ہیں، ایٹم بم بنا سکتے ہیں، اور آپ وہ الیکٹرانکس کے آلات نہیں بنا سکتے. یہ کتنی آمکانہ بات. میں آپ کو بتاؤں ارون بھائی، یہ سنیں جی آپ نے کہ روڈز جو ان سی ہوتی ہیں وہ ایم این ایز اپنے لیے بنواتے ہیں، ان کو اپنے لیے روڈوں کی ضرورت ہوتی ہے. اب توبہ کرنی چاہیے، جب یہ روڈز بنی ہے نا تو پاکستان میں خوشحالی آئی ہے. جب جو الیکٹریسٹی کا نظام ٹھیک ہوا ہے، گیس آئی ہے لوگوں کے گھروں میں، تو خوشحالی آئی ہے. سب سے بنیادی چیز ہی روڈ ہوتی ہے کسی بھی علاقے کی کنیکٹیوٹی کے لیے. اور یہ لانتی لوگ یہ بتاتے ہیں کہ یہ ایم این ایز، ایم پی ایز، یہ سینیٹرز، یہ سیاستدان یہ روڈز اپنی ذات کے لیے بنواتے ہیں. اور وہ ڈیٹا جو فروخت کیا جاتا ہے پاکستان پر، وہ کون کرتا ہے ہم سب کو پتہ ہے. کتنی دفعہ بولیں، اور اس کے اوپر کوئی آج تک ایکشن ہوا ہے؟ وہ بہت باریک چیز ہے کہ، لیکن بات یہ ہے کہ کنیکٹیوٹی کے لیے روڈ بن جائیں، کھیت کھلیان کا راستہ جو ہے نا کم ہو جائے، آسان ہو جائے، تو ترقی اور خوشحالی شروع ہو جاتی ہے. تو یہی ایک مصیبت ہے ہمارے یہاں. اور یہ شخص کس طریقے سے گمراہی پھیلا رہا ہے، یعنی کہ ہر کام جو اچھائی کے لیے کیا جاتا ہے اس کو یہ بتاتے ہیں کہ یہ اپنی ذات کے لیے کرتے ہیں. یہ ہے ان کی گمراہی. اور پھر قرآن کی آیات پڑھ پڑھ کے سناتے ہیں. توبہ.